अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों। आज थोड़ा सा मेरा डिफरेंट किस्म का एक सेटअप है जहाँ पे मैं आपसे मुखातिब हूँ। मेरी वजह तो यही है कि आपको मैं इस चीज़ पे राग़िब कर सकूँ और मतलब मैं आपको कन्विंस कर सकूँ कि जो 2022 से ऑनवर्ड पाकिस्तान कहाँ पे है, डिस्पाइट ऑफ कोविड, डिस्पाइट ऑफ कोरोना एंड एवरीथिंग। अब सबको याद है कि अप्रैल 2022 मई 2022 के अंदर पाकिस्तान में 22 अरब डॉलर के ज़खायर मौजूद थे और इस वक्त हालात ये हैं कि हमने PIA को प्राइवेटाइज कर दिया है और अब हम बाकी इदारों के पीछे पड़े हुए हैं। जब मैं हम की बात करता हूँ, I'm talking about this current hybrid regime which was brought by some people who may or may not have had the capability to be able to rule a whole state, और जिनमें इतनी अहलियत नहीं है कि वो एक स्टेट को संभाल सकें और फिर भी अपने आप को स्टेट का नाम देते हैं। मुझे एग्जाम्पल्स तो मैं बहुत सारे दे सकता हूँ। आप डॉलर की कीमत देख लें, आप पेट्रोल देख लें, आप इस वक्त अपनी कुव्वत ख़रीद देखें इस रमज़ान में कंपेयर टू द प्रीवियस वन एंड देन कंपेयर टू द प्रीवियस वन। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त आप इतने वेल ऑफ नहीं हैं जितने 1 साल 2 साल पहले थे, और इसकी वजह भी सबको काफ़ी ओपनली पता है। तो मुझे ये समझ नहीं आती कि जब 10 अप्रैल 2022 को सैटरडे को रात को इमरान खान को एक फेक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए हटाया गया, जो आपको पता है कि किस तरह वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया था, क्योंकि उससे पहले जो चश्म गोइयाँ हैं और जो हमारे प्यारे लोग ऐसे जो कि कभी कुछ लोग तो ऐसे कहते थे कि हमें रात को एक व्हाट्सएप पे मैसेज आता है और सुबह हम पार्टी चेंज कर लेते हैं, जिनमें से एक हमारे नाम नेहाद लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी रह चुके हैं, जिनको खुद ही इस गवर्नमेंट ने बनाया था पोजीशन ऑपोजिशन का लीडर। तो वो सब जब जा रहे थे मैरियट में और सिंध हाउस में, वो सबको वो कहानियां पता है, सबको उन सब का पता है कि क्या इश्यूज थे और किस तरह जो है वो ये सब चीज़ें मैनेज हुई हैं। ठीक है, और ये सब पता होने के बावजूद आज पाकिस्तान किस नहज पे है, और वो बंदा जिसने पाकिस्तान के लिए क्या कुछ नहीं किया, कोई ऐसी हिडन चीज़ नहीं है कि किसी को पता नहीं हो। तो मुझे समझ इस बात की नहीं आती कि सब इस तरह चुप क्यों हैं। आपको शायद याद होगा कि 11 अप्रैल 2022 को जब सारा पाकिस्तान बाहर निकला था, जो कि पहले कभी ऐसा नहीं हुआ जब भी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पाकिस्तान में इससे पहले गवर्नमेंट्स गई हैं। मैं आपको दोबारा उस टाइम पे इसलिए लेके जाना चाह रहा हूँ कि आप में थोड़ी सी गैरत आए और आप थोड़ा सा ये सोचो कि आप अपने बच्चों को जब वो बड़े होंगे और उनको पता लगेगा कि बिटवीन 2022 और 2026-27 क्या हुआ और हमारे पास क्या था और हमने उसके साथ क्या किया, जिसका नाम इमरान खान है, क्योंकि वो ही सिर्फ वाहिद एक ऐसा फर्द है, एक एंटिटी है जिसकी वजह से पाकिस्तान को एक ग्लोबल रिकग्निशन मिलती है, एक पॉजिटिव नाम है हमारा पूरी दुनिया में। उसके अलावा हमारे पास इस वक्त सेल करने के लिए और कुछ भी नहीं है, जिसका आपको पता है कि बड़ी बड़ी कंपनी सुजुकी, यामाहा, टोयोटा, और काफ़ी कंपनीज है जो कि पाकिस्तान में अपने ऑपरेशंस बंद करके जा चुकी हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यही है कि कुछ ना कुछ लैकिंग है, कोई ना कोई ऐसी प्रॉब्लम है जो हमें है, जिसकी वजह से उन सब कंपनीज ने हमें खैराबाद कह दिया हुआ है। तो दोबारा मेरी आपसे सिर्फ थोड़ी सी यही होगी कि प्लीज़ अपने लिए नहीं तो अपनी अगली नस्लों के लिए उनके लिए इतना बुरा मुल्क नहीं छोड़ के जाएं, क्योंकि हमें भी पता और आपको भी पता है कि जिस तरफ हम इस वक्त जा रहे हैं मुल्क की वो हालत होगी कि आप सोच भी नहीं सकते कि हमारी अगली पीढ़ियां
اور ہمارے اپنے بچے جن کے لیے ہم دن رات محنت کرتے ہیں, جن کے لیے ہم جو ہے نا روزی روٹی کماتے ہیں, اور ہم ان کے لیے کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں, اور ان کا کیا حال ہوگا جب ان کو پتہ لگے گا کہ صرف یہ اس وجہ سے ہوا کہ ہم ایک غفلت میں سوئے ہوئے تھے, اور یا پھر ہم ڈرے ہوئے تھے, یا پھر ہمارے اوپر ایک ایسا جابر قسم کا ڈکٹیٹر آیا ہوا تھا جس نے ہمارا جینا تو حرام کیا ہی ہوا تھا. کوئی بولنے کی اہلیت بھی نہیں رکھتا تھا, اور جو بولنے کی سخت کرتا تھا اس کو اٹھا کے اس کے ساتھ وہ کچھ کیا جاتا تھا جو عمران ریاض خان کے ساتھ ہوا, جو ارشد شریف کے ساتھ ہوا. اور آپ سب جانتے ہیں, اور سب جانتے ہوئے اس وقت چپ بیٹھے ہوئے ہیں, جس سے مجھے کافی تعجب ہوتا ہے اور کافی افسوس ہوتا ہے اس بات پہ, اور کافی میں ڈپریس ہوتا ہوں یہ سوچ کے کہ کیا فیوچر ہے, اور آپ لوگوں نے کیا اس ملک کے ساتھ کر دیا ہوا ہے, اور آگے آپ کے کیا پلانز ہیں بیسیکلی. تو تھوڑا سا پلیز اپنے لیے نہیں تو اپنے بچوں کے لیے تھوڑا سوچ لیجئے. اور آگے سوری تھوڑی سی ٹریفک آ گئی ہے, ورنہ تسلسل بنا رہتا. پر پلیز میری بہت زیادہ التجا ہوگی آپ کے سب کے ساتھ کہ پاکستان کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنی اگلی پیڑھی کے لیے ڈیموکریسی کو فروغ دیں, اور کوشش کریں کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے ہم اس ڈکٹیٹرشپ, اس ہائیبریڈ رژیم, اور ایک بندہ جو سوچتا ہے صرف وہی ہوتا ہے, اس سارے کے سارے مائنڈ سیٹ سے ہم باہر نکلیں, اور پاکستان دوبارہ اس راہ پہ گامزن ہو جہاں پہ اچھا بلا 2022 تک جا رہا تھا. ڈسپائٹ آف us hitting by corona in 2019 ہماری 6.5 جی ڈی پی گروتھ تھی, اور 22 ارب ڈالر کا خزانہ میں تھا ہمارے. اس وقت ہمارا 138 سے 140 بلین ڈالرز کا قرضہ چڑھ چکا ہے, اور آئی ایم ایف اور باقی سب ہماری ایک ایک چیز کو چیک کرتے ہیں, پر وہ ان چیزوں کو چیک نہیں کرتے جب کچھ لوگوں نے 10 بلین 12 بلین ڈالرز کے پرائیویٹ جیٹس خریدنے ہوتے ہیں. تو ان پرائیویٹ جیٹس میں آپ کو تو بٹھایا نہیں جائے گا, جن کو بٹھایا جائے گا یا جن کے پرائیویٹ جیٹس وہ ہیں آپ خود ہی جانتے ہیں. بس آپ ان کی غلامی چھوڑ دیجئے, اور پلیز اپنے بچوں کے لیے, اپنی اگلی پیڑھی کے لیے دوبارہ باہر نکلیں, اور ہمارے عمران خان کو باہر لے کے آئیں تاکہ وہ اس ملک کا سچے دل سے سوچے, بجائے اس کے کہ ہمارے آگے میٹھی میٹھی کچھ باتیں کی جاتی ہیں, اور جیسے ٹائم آتا ہے وہ سب بلا کے, اور گورنمنٹ کے اخراجات پہ پرائیویٹ جیٹس خریدے جاتے ہیں, اور جہاں عام انسان ہے وہ رو رہا ہے, وہ بلک رہا ہے, اور اس کے بارے میں اور کوئی بھی نہیں سوچ رہا. تو پلیز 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 اپنے ملک کے لیے سوچیں. تھوڑی سی قربانی دینی پڑتی ہے. آپ کو یہ نہیں پتا کہ چائنا, انڈیا, انڈیا میں صرف ٹاٹا اور فیٹ چلتی تھی. ناؤ لک ایٹ them where they are. چائنا میں صرف سائیکل چلتی تھی, اب پوری دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ بن چکا ہے وہ. کاش ہمیں بھی یہ تھوڑی بہت اجاگر ہو یہ چیز کہ ہم نے اپنے بلبوتے پہ بھی کچھ کرنا ہے. پلیز اپنے ملک کا سوچئے تاکہ ہم دوبارہ اس ٹریک پہ چڑھ سکیں جس پہ ہم 2022 تک تھے. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ اگلے ویلاگ تک اجازت دیجیے. السلام علیکم.